अस्सलाम वालेकुम मेरे बहुत मोहतरम नाज़रीन। 7 सवालात, जिनमें से 2 सवालात हमने आपके साथ शेयर कर लिए। बहुत ही इंटरेस्टिंग वो क्वेश्चंस थे और उनके आंसर्स भी आई होप कि आपने बहुत एन्जॉय किए होंगे और आपके लिए बहुत हेल्पफुल हुए होंगे। बहुत कुछ आपको उससे जानने का मौका मिला होगा। जी, एक क्वेश्चन तो हमने आपके साथ ये शेयर किया था जिसका आंसर भी शायद ने बड़ा कमाल दिया कि मुर्शिद से मुलाकात के बाद ये जो हमें उदासी महसूस होती है और तशनगी का एहसास होता है, उसकी क्या वजह होती है। और दूसरी जो हमने बात आपके साथ शेयर की जो उस क्वेश्चन में थी कि बाज़ औक़ात जब हम किसी ज़्यादा इल्म वाले इंसान के पास जाते हैं तो एकदम से ब्लैंक क्यों हो जाते हैं। और आज का सवाल क्या है? आज का सवाल है, अल्लाह पर भरपूर तवक्कल के बावजूद बाज़ औक़ात किसी मुश्किल में इंसान डगमगा जाता है और अपनी तकलीफ़ का अहवाल अपने प्यारों के सामने बयान कर देता है। इस कमज़ोर लम्हे से कैसे बचा जाए? जी हाँ, मेरे अच्छे नाज़रीन, होता है ना बाज़ औक़ात हम तो कहते हैं हमारा अल्लाह पे बड़ा तवक्कल है और अल्लाह पे जब तवक्कल है तो बस हम तो हर बात अपने अल्लाह से कहेंगे, उसी से शेयर करेंगे। किसी को ख़बर भी नहीं होनी चाहिए हमारे अंदर क्या चल रहा है। लेकिन बाज़ औक़ात इंसान अंदर से इतना टूटा होता है कि उसे जहाँ कोई अपना कोई खैर-ख़्वाह, हमदर्द, मुख़लिस इंसान नज़र आता है, वो उससे अपने दिल का हाल कह बैठता है, अपनी तकलीफ़ का इज़हार कर बैठता है। शायद कहीं टूटा हुआ इंसान तसल्ली के 2 बोल चाहता है और बाद में फिर ऐसे इंसान कहता है, ओहो! मेरा तो अल्लाह पे बड़ा यकीन और तवक्कल था। मैंने तो सिर्फ़ अपनी बात अल्लाह से कहनी थी, ये क्या हो गया? मैंने किसी इंसान से कैसे कह दी अपने दिल की बात? तो ऐसे ही किसी इंसान ने ये क्वेश्चन किया है। अब उसका जवाब क्या दिया है जनाब सैयद सरफ़राज़ अहमद शाह साहब ने, आपके साथ शेयर करते हैं। किताब अर्ज़ फ़कीर में से हम ये चैप्टर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। जनाब सैयद सरफ़राज़ अहमद शाह साहब फरमाते हैं कि अगर इंसान को ये यकीन हो गया कि मेरा रब पर भरपूर तवक्कल है, तो समझ लीजिए कि शैतान बहका रहा है। अभी मैं कह रहा था कि बड़े अलाव के करीब छोटी आग जलाएं तो उस छोटी आग की तपिश महसूस नहीं होगी। जब इंसान अपने आप को बड़ा मुतवक्किल समझे तो समझ जाएं कि शैतान दिल में ये वसवसा पैदा कर रहा है, क्योंकि जो इंसान वाकई मुतवक्किल है उसे तो अपने मुतवक्किल होने का एहसास नहीं होता। वो तो हर लम्हा इसी गम में घुलता रहता है कि मैं अपने रब पर तवक्कल नहीं रखता। जो वाकई साहिब ईमान है वो गरीब तो हर वक्त इसी परेशानी में रहता है कि मेरा ईमान मेरे रब पर अभी तक पुख्ता नहीं हो सका। बड़ा साहिब इल्म कहता है, मैं तो अभी तालिबे इल्म हूँ, टिप ऑफ द आइसबर्ग, यानी बर्फानी तौदे की नोक से भी वाकिफ नहीं हूँ। जो जो इंसान बड़ा होता जाता और आगे बढ़ता जाता है, अपनी नज़र में छोटा होता जाता है। इसलिए सही मायनों में जो ख़ानदानी लोग हैं उन्हें आप कभी अपनी बड़ाई करते नहीं सुनेंगे। जो वाकई साहिब इल्म है वो कभी नहीं कहेंगे मैं बहुत कुछ जानता हूँ। वो एक ही बात आपसे कहेंगे, साहब इल्म की तो कोई हद ही नहीं। मुझे तो ये दुख है कि तमाम उम्र गुजारने के बावजूद मैं कभी कुछ सीख या समझ ना सका। इल्म इंसान की निगाह को वुसअत देता है, उसके मेंटल होराइजन को वसी करता है, उसकी निगाह उफ़्क़ के पार जाने लगती है और उस पर इसरार खुलने लगते हैं। जो जो इसरार खुलते हैं तो वो समझता है कि मैं कुछ जानता ही नहीं, न जाने कितना कुछ बाकी है जहाँ मेरी नज़र नहीं गई। इसकी मिसाल ये है कि 1000 फुट लंबा एक हॉल है। एक आदमी पर उसका पहला दरवाज़ा खुलता है। एक छोटा सा बल्ब अंधेरे में ऑन होता है। उस आदमी को हॉल में 4 कुर्सियां और एक टेबल नजर आता है। वो वापस बाहर आता है तो कोई पूछता है हॉल में क्या था? वो कहता है कुछ भी नहीं, वहां तो अंधेरा है, सिर्फ 4 कुर्सियां और एक मेज रखा है। उस शख्स पर हॉल का दूसरा दरवाजा खुलता है, दूसरा बल्ब रोशन होता है।
وہ دیکھتا ہے 4 کرسیاں اور میز کے قریب بہت خوبصورت صوفے رکھے ہیں، دبیز کارپٹ بھی ہے۔ کوئی اسے پوچھتا ہے تو وہ بتاتا ہے میں غلط سمجھا تھا کہ ہال میں صرف 4 کرسیاں اور ایک میز ہے، وہاں تو کچھ اور بھی ہے، صوفے اور کارپٹ بھی میں نے دیکھے ہیں۔ جب ہال کا تیسرا دروازہ کھلتا ہے اور دروازے کے پاس بلب آن ہوتا ہے تو وہاں بہت خوبصورت بیڈز اسے دکھائی دیتے ہیں۔ وہ باہر آ کر کہتا ہے میں آج تک دھوکا کھاتا رہا کہ ہال میں صرف کرسیاں، میز، صوفہ اور کارپٹ ہیں، حقیقت تو یہ ہے کہ وہاں تو اور بھی بہت کچھ ہے۔ جوں جوں اس پر ہال کے مختلف حصے روشن ہوتے چلے جاتے ہیں، اس کا علم بڑھتا چلا جاتا ہے اور وہ کہتا ہے ہال میں تو بہت کچھ ہے، بس میری نگاہ اندھیرے میں کام نہیں کر پاتی تھی اور میں مختلف چیزیں دیکھ نہ پاتا تھا۔ اب وہ اپنے آپ کو الزام دے رہا ہے، یہ نہیں کہہ رہا کہ ہال میں تو صرف 4 کرسیاں اور ایک میز ہے۔ جو انسان کا علم بڑھتا ہے اور وہ بلندی کی طرف جاتا ہے، اس کی نگاہ میں وسعت پیدا ہونے لگتی ہے۔ ہم گراؤنڈ میں کھڑے ہو کر دیکھیں تو ہماری نگاہ کی حد 3.5 میل دور تک کام کرے گی، وہاں ہمیں زمین و آسمان ملتے دکھائی دیں گے۔ اگر پہاڑ کی چوٹی پر کھڑے ہو کر آسمان کی طرف دیکھیں تو ہمیں لائن آف ہورائزن 11.5 میل دور دکھائی دے گی۔ اگر جہاز میں سفر کرتے ہوئے ہم افق کی طرف دیکھیں تو لائن آف ہورائزن 27 میل دور دکھائی دے گی۔ ہماری آنکھیں بھی وہی ہیں جو پہلے تھیں، ہم بھی وہی ہیں جو پہلے تھے، تو پھر وجہ کیا ہے کہ ہماری نگاہ دور تک دیکھنے لگی ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم بلندی پر چلے گئے ہیں۔ جو انسان علم کے زینے طے کرتا ہے تو اس کی نگاہ میں وسعت پیدا ہوتی ہے، اور جو نگاہ میں وسعت پیدا ہوتی ہے تو بصیرت بڑھتی ہے اور وہ انسان بہت دور تک دیکھنے لگتا ہے، حتیٰ کہ رب تعالیٰ اس پر عنایت کر دیتا ہے اور اسے اتنا علم عطا کر دیتا ہے کہ اسے کشف حاصل ہو جاتا ہے، پھر وہ ٹائم اینڈ اسپیس سے بیونڈ ہو جاتا ہے، اس کے لیے کون و مکان کوئی معنی نہیں رکھتے۔ پھر وہ مسجد کے ممبر پر کھڑے ہو کر کئی ہزار میل دور اپنے کمانڈر کو ہدایت دیتا ہے، پھر وہ مسجد کے ممبر پر کھڑے کئی ہزار میل دور اپنے کمانڈر کو ہدایت دیتا ہے ساریہ پہاڑ کے پیچھے۔ پھر وہ انسان اپنی جگہ پر بیٹھے بیٹھے 5، 10، 20 ہزار سال پہلے کے واقعات دیکھ لیتا ہے، کئی سال بعد میں آنے والے واقعات پر نظر ڈال دیتا ہے۔ یہ بلندی اصل میں اسے علم دیتا ہے، یہ بلندی اصل میں اسے علم دیتا ہے۔ جب رب تعالیٰ پر ہمارا بھروسہ اور بھرپور توکل ہو جاتا ہے تو پھر مصیبت اور راحت نہیں رہتی، پھر انسان وہ مومن بن جاتا ہے جس کی تعریف حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے یوں کی ہے، مومن وہ ہے جسے نہ کچھ پانے کی خوشی نہ کچھ کھونے کا غم ہو۔ تو جہاں شیطان ہمیں بہکانے لگے کہ میرا رب پر بھرپور توکل ہے، تو سمجھ جائیں کہ اگر میں نے ایسا سوچا تو اپنا سارا کچھ کھو دیا۔ جب انسان کا اپنے رب پر بھروسہ پوری طرح ہو جائے، میں توکل نہیں بھروسہ کہہ رہا ہوں، تو پھر وہ انسان ڈگمگاتا نہیں، اور جب انسان رب تعالیٰ کے عشق میں مبتلا ہو جائے تو پھر وہ بدترین مصیبت آ جانے پر بھی سمجھتا ہے کہ یہ میرے رب کی عطا کرتا ہے، اسے سینے سے لگاؤ۔ پھر وہ سوچتا ہے یہ درد مجھے اس نے عطا کیا ہے جس سے میں عشق کرتا ہوں۔ پھر وہ اپنے جسم سے گرنے والے کیڑوں کو بھی زمین سے اٹھا کر دوبارہ زخم پر رکھ لیتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔